अस्सलाम वालेकुम। ये नॉर्मली समझा जाता है कि ईरान में जो सुप्रीम रहनुमा है जैसे अली ख़ामनाई थे वो बड़े ताकतवर थे। लेकिन बाज़ नाक़दीन के ख़्याल में कुछ मामलात में सुप्रीम लीडर से भी ज़्यादा जो ताकतवर इदारा है वो एक्सपर्ट काउंसिल है, या माहिरीन की आप काउंसिल कह लें, या माहिरीन की मजलिस, मशावरती मजलिस जो मशवरे देती है। उसमें ज़्यादातर जो है वो मजहबी रहनुमा होते हैं जिनका इस्लामिक जूरिस्प्रूडेंस या जो इस्लामी कवानीन हैं, फ़िक़्ह है, उन पे बड़ा गहरा कंट्रोल होता है। अभी 2 पोटेंशियल कैंडिडेट के हवाले से बात की जा रही है। एक मुज्तबा ख़ामनाई है जो अली ख़ामनाई के बेटे हैं, और उनकी बीवी जो है वो इसमें हलाक हो गई। और उसके अलावा जो है इमाम खुमैनी के जो ग्रैंडसन हैं हसन खुमैनी, उनका नाम आ रहा है जो इंटरनेशनल मीडिया में। अगर फॉर्मर प्रेसिडेंट इब्राहिम रईसी होते तो वो भी इसके उम्मीदवार होते। तो ये जो एक्सपर्ट काउंसिल है इसके 88 जो हैं वो मेंबर्स हैं, जिसमें कुम के मजहबी रहनुमा भी होते हैं और भी दूसरे होते हैं। जब इमाम खुमैनी की वफात हुई थी तो उसके बाद जो है ये अली ख़ामनाई जो थे ये यंग भी थे कंपैरेटिवली, प्रेसिडेंट भी रह चुके थे, तो प्रेसिडेंट रहने की वजह से इनके पास एक्सपीरियंस भी था। तो एक्सपर्ट काउंसिल ये भी देखती है कि उसके मजहबी क्रेडेंशियल्स क्या हैं, मजहब की मालूमात कितनी है, फ़िक़्ह की मालूमात कितनी है, एडमिनिस्ट्रेटिव कॉम्पिटेंस उसकी क्या है, लीडरशिप क्वालिटीज़ जो हैं वो क्या हैं। अभी जो इसके हवाले से जो ईरान का कॉन्स्टिट्यूशन है उसके आर्टिकल 107 जो है वो ये कहती है, द डिटर्मिनेशन ऑफ द लीडर रेस्ट विद द एक्सपर्ट्स इलेक्टेड बाय द पीपल अंडर स्कोरिंग द असेंबलीज अथॉरिटी टू वेट एंड अपॉइंट द कंट्रीज टॉप फिगर। तो उसमें ये बताया गया है कि ये जो सुप्रीम लीडर है उसका इंतखाब जो है वो एक्सपर्ट काउंसिल करेगी, और एक्सपर्ट काउंसिल को जो है अवाम बराह रास्त जो है वो मुंतखब करते हैं। अच्छा, अब इसमें भी अमेरिकन सिस्टम की तरह ईरानियन सिस्टम में चेक एंड बैलेंस का है। गो के ये एक्सपर्ट काउंसिल इसको सिलेक्ट करती है, लेकिन उस सुप्रीम लीडर के इलेक्शन में कौन खड़ा होगा इसका तयन जो है वो गार्डियन काउंसिल या शूराए निगहबान करती है। उसमें भी मजहबी रहनुमा और दूसरे माहिरीन होते हैं। तो वो एक तरीके से वेटिंग इदारा है जो जांच पड़ताल करता है कि इस कैंडिडेट ये मुत्तकी है, परहेजगार है, इंसाफ पसंद है, तालीम याफ्ता है, और इसकी लीडरशिप क्वालिटीज क्या हैं। तो उसके नॉमिनेशन पेपर्स की जो है वो जांच पड़ताल वो करती है, और न सिर्फ उनके बल्कि जो है वो जो दूसरे लोग हैं उनके भी जज जो है वो जो दूसरे इदारे हैं, अगर आला ओहदेदार हैं सदारत वगैरह के लिए, तो उनके लिए भी यही करते हैं। और इसकी जो है वो एक्सपर्ट की जो काउंसिल है इस वक्त उसके जो हैं मोहम्मद अली किरमानी साहब हैं उसको हेड कर रहे हैं। और इसका जो रीसेंट इलेक्शन हुआ था वो 2024 में हुए थे। ये तकरीबन 8 साल के लिए मुंतखब की जाती है। तो जो भी पोटेंशियल कैंडिडेट हैं उनका पहले जांच पड़ताल करती है गार्डियन काउंसिल जो कॉन्स्टिट्यूशनल एक बॉडी है, और जो उस जांच पड़ताल के प्रोसेस में कामयाब हो जाते हैं वो फिर इस बात के अहल होते हैं कि वो इलेक्शन में खड़े हों। खुमैनी साहब की जब 89 में डेथ हुई थी तो असेंबली ऑफ एक्सपर्ट ने, या माहिरीन की जो असेंबली थी, उसको फिर गैप फिल करने के लिए उन्होंने जो है वो मीटिंग अपनी बुलाई। लेकिन खुमैनी साहब क्योंकि फाउंडर थे और उनका बड़ा इन्फ्लुएंस था, तो एक तरीके से अली ख़ामनाई जो है वो सक्सेसर की तौर पर आए, और जो एक्सपर्ट काउंसिल की मीटिंग थी इट वाज मोर और लेस खाली फॉर्मेलिटी थी। अब जो लीडर है उसकी क्वालिटी है क्वालिफाइड इस्लामिक जूरिस्ट हो, वो मसलन इस्लामी फ़िक़्ह या शिया फ़िक़्ह जो है उसके हवाले से उसको मालूमात हो, इंसाफ पसंद हो, मुत्तकी हो, सियासी और समाजी उमूर में उसकी बड़ी गिरफ्त हो, और उसकी फ़ैसला करने की सलाहियत बड़ी अच्छी हो, और उसके अलावा उसमें पॉलिटिकल एक्यूमेन हो, सियासी फ़रासत हो, फ़हम फ़रासत हो। अगर कोई कैंडिडेट इस तरह की क्वालिफिकेशन को मीट नहीं करता
تو پھر اسمبلی کسی ایسے بندے کو منتخب کر سکتی ہے، ماہرین کی اسمبلی، جس میں لیڈرشپ کوالٹی ہوں اور جو ہے وہ اس میں سیاسی قابلیت بھی ہو۔ اور اسمبلی اس مقصد کے لیے جو ہے وہ ممبرات سے علیحدہ علیحدہ بھی بات کر سکتی ہے، اور اس کی جو کارروائی ہے وہ زیادہ تر خفیہ رکھی جاتی ہے۔ اور خمینی صاحب کے بعد صرف ایک ہی سپریم لیڈر رہے ہیں، وہ خامنائی صاحب رہے ہیں۔ تو 79 سے جب سے یہ ایرانی ریولوشن آیا ہے، ٹوٹل دو جو ہے اس کے سپریم لیڈر ہیں۔ جس طرح جماعت اسلامی میں جو امیر جماعت اسلامی کافی طویل عرصے تک مولانا مودودی رہے، پھر میاں طفیل رہے، تو وہ عموماً ایک دفعہ جب بنتے تھے تو مر کے ہی اترتے تھے، لیکن بعد میں پھر کچھ ایکسیپشن ہوئی، جیسے منور حسن صاحب ہیں، سراج الحق صاحب ہیں، ان کے معاملات ڈفرینٹ ہے، قاضی حسین صاحب کے ڈفرینٹ ہے۔ اب سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ ابھی لازمی بات ہے کہ 40 کے قریب سینئر کمانڈرز اور جو ملٹری آفیسرز اور دوسرے افراد کو جو ہے وہ ایرانی حملوں میں مارا جا چکا ہے۔ اس سے پہلے بھی جو پہلے ایران کی اور اسرائیل کی جنگ ہوئی تھی، اس میں بھی ٹاپ لیڈرشپ کے بہت سارے لوگ مارے گئے۔ تو ابھی سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ یہ ایکسپرٹ کی اسمبلی کہاں ملے گی، شورائے نگہبان کہاں ویٹنگ کرے گی، کیونکہ اگر یہ چاروں طرف بوم چل رہے ہوں اور چاروں طرف اس طرح افراتفری ہو، تو اس میں ایسی صورت میں اس کا انتخاب کیسے ہوگا؟ اور یقیناً اگر اتنی بڑی تعداد میں یہ ٹاپ لیڈرشپ کہیں جمع ہوگی تو ان کو یہ خطرہ ہوگا کہ بھائی اگر کوئی اسرائیلی حملہ ہوتا ہے کہ سارے کے سارے مارے جائیں گے۔ تو یہ جو سپریم لیڈر کا جو انتخاب ہے، اب یہ ایران کے لیے یقیناً ایک بڑا امتحان بھی ہے، ایک بڑا مسئلہ بھی ہے کہ ملک حالت جنگ میں ہے، اور ایسی صورت میں جو ہے وہ کس طرح کیا جائے۔ دوسرا خطرہ یہ بھی ہوگا کہ اگر یہ نامینیٹ بھی کر دیں گے کسی کو، کوئی منتخب بھی ہو جائے گا، وہ بھی خطروں میں ہی زندگی گزار رہا ہوگا، کیونکہ امریکہ اسپیشلی اسرائیل چاہتا ہے کہ ایران میں جو ہے وہ کیوس ہو، عدم استحکام ہو، ایران جو ہے وہ ایک طرح کی انٹرنل ٹرموائل میں جو ہے وہ لپٹ جائے۔ تو اس کے لیے جو بھی سکسیسر ہوگا یا جو بھی سپریم لیڈر ہوگا، اس کی بھی جان کو خطرہ ہوگا، اور اس کی قریب قریب جتنے لوگ ہوں گے ان کی بھی جان کو خطرہ ہوگا۔ لیکن کانسٹیٹیوشنلی ایرانی گورنمنٹ اور ایران کے جو ذمہ داران ہیں، ان کے لیے یہ ضروری ہے کہ وہ سپریم لیڈر کو وہ کریں، کیونکہ ریاستی امور کو چلانے کے لیے سپریم لیڈر کے پاس جو ہے وہ سمجھ لیں ایک طریقے سے سارے ہی اختیارات ہیں۔ نہ صرف یہ کہ وہ فوج کا سپریم کمانڈر ہے، بلکہ پاسداران انقلاب بھی ڈائریکٹلی اس کو رسپانسبل ہے۔ پھر اسی طرح بسیج جو والنٹیئرز کا ایک گروپ ہے، وہ بھی انہی کو جواب دیں، اور ایک طریقے سے حکومت کے سارے ادارے اس کو جواب دیں ہیں۔ تو اس کی عدم موجودگی میں ریاستی امور کو چلانا نسبتاً مشکل ہوگا۔ تو ایران کی کوشش یہ ہوگی کہ جلد از جلد کسی کو جو ہے وہ منتخب کر لیا جائے، لیکن جنگ کے خطرات کے پیش نظر یہ دیکھنا پڑے گا کہ یہ آسانی سے ہو بھی سکے گا یا نہیں۔